बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुजरे वाला आज की स्टोरी इंतहाई मुनफरद है। इससे पहले इस किस्म की स्टोरी आपने नहीं सुनी होगी, और इस स्टोरी का ताल्लुक भी पाकिस्तान से है और इन लोगों का ताल्लुक भी पाकिस्तान से है। गुजरे वाला पाकिस्तान के 3 पठान भाई जो यूके में पिछले कुछ सालों से मुकीम थे, अपनी रोजी रोटी की खातिर पाकिस्तान से यूके में गए हुए थे। जब वो वापस अचानक घर पे आए तो घर पे आने के बाद अपनी 3 बीवियों को, यानी हर एक भाई ने अपनी बीवी को, तीनों भाइयों ने अपनी बीवियों को एक साथ ही तलाक दे दी। और उस तलाक के बाद अहले इलाका और उनके रिश्तेदारों ने खुशी मनाई, और इतनी खुशी मनाई कि हो सकता है जो जरा बता रहे हैं कि इससे पहले उनको इतनी खुशी नहीं मिली होगी। ना इन 3 भाइयों को मिली होगी, ना अहले इलाका को मिली होगी, और ना ये उन लोगों को मिली होगी जिसकी वजह से इन 3 भाइयों ने तलाक दी है। अगर ये स्टोरी है क्या, इसमें हकीकत क्या है और ये वाकया कहाँ पे पेश आया। गुजरे वाला ये एक दोस्त है, मर्दान से उनका ताल्लुक है। उन्होंने ये बताया है, वो दोस्त उन 3 भाइयों के दोस्त थे, यानी वो जो 3 पठान भाई जो यूके में काम कर रहे थे, उनके एक दोस्त पाकिस्तान में हैं। उन्होंने ये स्टोरी हम तक पहुंचाई है, और बिल्कुल एक्यूरेट और ऑथेंटिक स्टोरी जो जरा बता रही है। 3 भाई जो पिछले 10 से 12 साल से यूके में मुकीम थे, वो इससे पहले पाकिस्तान में वापस नहीं आए थे। यानी जब उनकी शादियां हुई थी, कुछ अरसा पाकिस्तान में रहे थे और उसके बाद फिर वो यूके चले गए थे। तकरीबन 10-12 साल का एक तवील अरसा हो गया था वो वहां पे रह रहे थे। घर वालों को, बीवी बच्चों को पैसे भेज देते थे, माँ को भी पैसे भेज देते थे, और मामलात यूं चल रहे थे। वीडियो कॉल के ऊपर उनकी वालदा से भी बात हो जाती थी, अपनी बीवियों से भी बात कर लेते थे, और अपने बच्चों से भी बात कर लेते थे। सिर्फ 3 बीवियां घर पे मौजूद नहीं थी, बल्कि उनके बच्चे भी घर पे मौजूद थे, उनकी माँ बूढ़ी वो भी घर पे मौजूद थी। तो अब मामला हुआ कुछ यूं कि इन तीनों ने अब की बार ये फैसला किया कि अब तकरीबन कोई 10 से 12 साल का एक तवील अरसा हो गया है, हम पाकिस्तान नहीं गए, हम अपने बच्चों से, बीवियों से, अपनी माँ से नहीं मिले। तो अब पाकिस्तान में जाते हैं और एक सरप्राइज देते हैं। अपनी माँ को भी सरप्राइज देंगे, अपनी बीवियों को भी सरप्राइज देंगे, और अपने बच्चों को भी सरप्राइज देंगे। जब इन्होंने ये सोचा, सोचकर अचानक उन्होंने टिकट बुक की और पाकिस्तान में पहुंचे। पाकिस्तान में पहुंचने के बाद अपने आबाई गांव, अपने आबाई सिटी में, मर्दान में पहुंचे, जहां उनका घर था। दरवाजे के ऊपर जाकर दस्तक दी, और दस्तक देने के बाद बच्चे वहां से बाहर निकले, और बच्चे खुश हो गए। किसी के बाप था, किसी का ताया था, किसी का चाचा था, जो जो बोल रहे थे, बच्चे खुश हो रहे थे। जरी सी बातें, बच्चे बन के सच्चे होते हैं। और जो ही ये तीनों भाई अपने घर के अंदर इंटर हुए, तो तीनों की बीवियां, जब उनको पता चला कि हमारे शोहर जो पिछले 10-12 साल से पाकिस्तान में नहीं आए थे, वो अचानक पाकिस्तान के अंदर वापस आ गए हैं, अचानक अपने घर के अंदर वापस आ गए हैं, तो वो तीनों बीवियां परेशान हो गई। तब उनसे पूछा गया कि आप तीनों परेशान क्यों हैं। अरे ये एक नेचर के खिलाफ है, जब और के शोहर 10-12 साल से बाद वापस आ रहे हैं, 10-12 साल वो आपको वहां पे पैसे कमाकर आपको खिलाते रहे, तो आपको खुशी होनी चाहिए थी, बल्कि बेपनाह खुशी होनी चाहिए थी। लेकिन इसके बरक्स ये तीनों परेशान थी। तो उसके बाद जब उन्होंने पूछा कि मेरी माँ कहाँ पे है, तीनों ने जब पूछा, उनमें से वो सारे टाल मटोल करते रहे, बच्चे मन के सच्चे होते हैं। एक बच्चे ने बताया कि वो साथ वाले घर के अंदर गई हुई है। तो बच्चे ने या उनके बेटे ने ये सोचा होगा, तीनों बेटों ने ये सोचा होगा कि वालदा जाहिर सी बात है किसी घर से, क्योंकि हम अचानक आए हैं, बताकर नहीं आए, तो हर कोई अपने काम में मशगूल है, तो हो सकता है बूढ़ी माँ है वो दिल बहलाने के लिए या किसी काम के घर से हमसायों के घर गई हो। कुछ अरसा उन्होंने इंतजार किया, टाइम इंतजार किया, और वो जब वालदा वापस ना आई तो वो हमसायों के घर चले गया, तीनों भाई माँ को वहां पे सरप्राइज देने के लिए। जब वहां पे गए तो फिर उन्होंने ये देखा कि एक हमसाई खातून उनकी माँ जो इंतहाई बूढ़ी थी, ज़ाइफ थी, उनको नहला रही है। उनसे पूछा गया कि आप यहाँ पे हमारी वालदा को क्यों नहला रही है। उन्होंने कहा कि बेटा मैं तो तरस खा के नहला रही हूँ, आज नहीं पिछले कई सालों से मैं आपकी वालदा के ऊपर तरस खाकर ये काम करती हूँ। ना आपके घर के ऊपर इनको सही तरीके से खाना दिया जाता है, ना इनके साथ सही तरीके से रवैया अपनाया जाता है, ना कुछ और चीज इनको दी जाती है। मैं इनको खाना भी देती हूँ और मैं इनको नहलाती भी हूँ।
ایون کہ یہ بھی انکشاف ہوا ہے اس دوست کے تھرو ویڈیو کال کے اوپر یہ تین بھائی اپنی بیوی بچوں اور والدہ سے بات بھی کرتے تھے، لیکن یہاں مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ جب ویڈیو کال کے اوپر ان کی والدہ سے اپنے بیٹوں کی بات کروائی جاتی، تینوں بھائیوں کی بات کروائی جاتی، تو یہ تینوں جو بیویاں ہیں ان کے ارد گرد کھڑی ہو جاتی اور ان کو یہ وارننگ دی جاتی کہ اگر آپ نے کچھ بھی اپنے بیٹوں کو بتایا تو پھر آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایون کہ اس دوست کے سورس سے یہ بتایا بھی گیا ہے کہ تینوں بیویوں نے کئی مرتبہ ان کی ماں کے اوپر تشدد بھی کیا ہے۔ اب ڈرا دھمکا کر ان کو یہ رکھا ہوا تھا کہ آپ نے اپنے بیٹوں کو نہیں بتانا۔ اب ظاہر ہے اس سے یہ کلو تو ملتا ہے کہ جس طرح رشتہ دار تھے اور رشتہ دار میں سے کسی ایک نے ان کے بیٹوں کو بتایا ہوگا اور ان کی والدہ کے حوالے سے یہ سارا جو قصہ ہے یہ سنایا ہوگا، تو اس کے بعد پھر ان تین بیٹوں نے یہ اچانک یہ کہا کہ ہم ایک پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے، ایک یہ ہو سکتا ہے کہ ان تینوں نے یہ کہا کہ ہم نے سرپرائز دینا ہے، دوسرا یہ ہے ہو سکتا ہے کہ ان تینوں نے جب ان کو تک یہ بات پہنچی ہوگی کہ آپ تینوں کی بیویاں آپ کی والدہ کے ساتھ یہ کچھ کر رہی ہیں، پھر ان تینوں نے یہ ارادہ کیا ہوگا کہ ہم اچانک جا کر خود دیکھتے ہیں کیا واقعتاً جو اہل علاقہ جو محلہ بتا رہا ہے ہماری والدہ کے ساتھ ہماری تینوں بیویاں جو سلوک کر رہی ہیں کیا یہ واقعتاً درست ہے یا پھر نہیں ہے۔ تو واقعتاً جب انہوں نے دیکھا وہ جو سب کچھ بتایا جا رہا تھا وہ بالکل درست ثابت ہوا، تو اس کے بعد پھر ان تین پٹھان بھائیوں نے اپنی تین بیویوں کو ایک ساتھ ہی طلاق دے دی۔ لیکن یہاں ایک سبق یہ ملتا ہے کہ بالکل آپ اگر پاکستان سے باہر آئیں، ایک تو یہ ہے کہ آپ چکر لگاتے رہیں، 10-12 سال یا 20 سال کا ایک طویل عرصہ جب آپ گھر سے باہر چلے جاتے ہیں پھر معاملات پیچھے سے درہم برہم ہو جاتے ہیں اور آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ پیچھے سے حقیقت کیا ہے، اور بہت سے ایسے معاملات جو آپ کو اہل علاقہ یا باقی لوگ نہیں بتاتے اپنی کچھ مصروفیت کی وجہ سے یا کچھ رکھ رکھاؤ کی وجہ سے، اور آپ تک دیر سے خبر پہنچتی ہے، معاملات خراب ہو چکے ہوتے ہیں۔ ایک چیز تو یہی ہے کہ آپ کو آتے جاتے رہنا چاہیے، دوسرا یہ ہے کہ آپ کو اپنی والدہ کے حوالے سے اگر آپ اپنے ماں باپ بوڑھے ہیں اور ان کو اپنی بیویوں کے پاس چھوڑ کر جاتے ہیں تو ضرور ان سے پوچھنا چاہیے، خود آ کر فزیکلی آ کر ان سے پوچھنا چاہیے کہ کیوں اب آج کل ہم نے بے شمار سٹوریز اس قسم کی دیکھی ہیں، اگر آپ بیوی لے کر آتے ہیں پیچھے سسرال والے اس قسم کے منافقین نکلتے ہیں کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جو بچہ کما رہا ہے وہ ہمارا ہے، باقی اس کا خاندان جو جس کے والدین نے ان کو پڑھایا بڑا کیا، ان کو پال کر ان کو تربیت دی، ان کا کوئی کردار نہیں ہے، وہ سارے ایک سائڈ پر ہو جائیں۔ ایون کہ کچھ تو قتل کرنے پر بھی اتر آتے ہیں کہ آپ ان کی والدہ کو ان کے باقی لوگوں کو قتل کر دیں، اور یہ ایون کہ ہم نے سٹوری اس قسم کی کورز کی ہے، گجرانوالے کے اندر ڈسکا کے اندر ایک اس قسم کا واقعہ بھی ہوا تھا۔ پر اس کیس کی علاوہ اگر پاکستان کے باقی معاملات ہیں جنرل ایشوز کے حوالے سے جو سٹوریز لیٹسٹ میرے تک پہنچے گی بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔